हालेलुया। खुदा के कलाम में लिखा है कि घास सूख जाती है और फूल कमलाता है, लेकिन खुदा का कलाम अब तक कायम रहता है। हालेलुया। आए हम सब अपनी कुर्सियों पे तशरीफ रखें। जैसे कि आप सब जानते हैं कि इट्स लेंट सीजन, रोज़ों के अयाम है, तो हम इस सारे सीजन में कोशिश करेंगे कि उन तमाम वाक़यात को, शायद सारे के सारे तो नहीं, लेकिन उन चंद एक वाक़यात को ज़रूर अपने सामने रखें जो आहिस्ता आहिस्ता खुदा यीशु मसीह को कल्वरी तक लेके जाते हैं। हम उन सारे वाक़यात को देखेंगे। आज हम अपनी रहनुमाई के लिए खोलेंगे मत्ती की अंजील, उसका 4था बाब और उसकी पहली 11 आयत। हमने कई दफ़ा इस चैप्टर को पढ़ा, इन आयत को अपने सामने रखा। चंद एक बातें हैं, चंद एक नुक्तों पे ज़रा गौर कीजिएगा, लफ्ज़ों पर गौर कीजिएगा। मत्ती 4 बाब और उसकी पहली 11 आयत। खुदा उनके कलाम में लिखा है, उस वक्त रूह यीशु को जंगल में ले गया ताकि इब्लीस से आजमाया जाए, और 40 दिन और 40 रात फाका करके आखिर को उसे भूख लगी, और आजमाने वाले ने पास आकर उससे कहा, अगर तू खुदा का बेटा है तो फरमा कि ये पत्थर रोटियां बन जाएं। उसने जवाब में कहा, लिखा है कि आदमी सिर्फ रोटी ही से जीता ना रहेगा, बल्कि हर बात से जो खुदा के मुंह से निकलती है। तब इब्लीस ने उसे मुकद्दस शहर में ले गया और हैकल के कुंदरे पर खड़ा करके उससे कहा कि अगर तू खुदा का बेटा है तो अपने तेरे नीचे गिरा दे, क्योंकि लिखा है वो तेरी बाबत अपने फरिश्तों को हुक्म देगा और वो तुझे हाथों पर उठा लेंगे, ऐसा ना हो कि तेरे पाँव को पत्थर से ठेस लगे। यीशु ने उससे कहा, यह भी लिखा है कि तू खुदावंद अपने खुदा की आजमाइश ना कर। फिर इब्लीस उसे एक बहुत ऊंचे पहाड़ पर ले गया और दुनिया की सब सल्तनतें और उनकी शान शौकत उसे दिखाई, और उससे कहा कि अगर तू झुककर मुझे सिजदा करे तो ये सब कुछ तुझे दे दूंगा। यीशु ने उससे कहा, आए शैतान दूर हो, क्योंकि लिखा है कि तू खुदावंद अपने खुदा को सिजदा कर और सिर्फ उसी की इबादत कर। तब इब्लीस उसके पास से चला गया और देखो फरिश्ते आकर उसकी खिदमत करने लगे। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने में उसकी खास बरकत हो। आमीन। आइए कुछ पल के लिए हम अपने सर को झुकाएं, अपनी आंखों को बंद करें। खुदा उनका रूह यहाँ मौजूद है। हालेलुया जीसस। वो प्रेज हालेलुया। जिंदा मेहमान आसमानी बाप, हम दिल की गहराइयों से खुदा शुक्रगुजारी करते हैं आज की इस खूबसूरत घड़ी के लिए, इस खूबसूरत वक्त के लिए। खुदा आपके लोग, आपकी जगह की भेड़ें आपके तख्त के सामने सड़े हुए हैं। आप मुझे जुम्बश कीजिए, एक एक जान को छुइए, ब्लेस कीजिए, और अपने कलाम की कुदरत के वसीला से आज दिलों की आंखों को रोशन कीजिए। खुदा आपके लोग जो भूखी जाने हैं, अपने कलाम से अपने बच्चों को सेव कीजिए, छुइए, बड़ी बरकत अता कीजिए। ये सब कुछ मांगते हैं उस यीशु के जिंदा जलाली और कुदूस नाम में, आमीन। अजीजों, लेंट सीजन में, रोज़ों के अय्याम में हमारी कोशिश ये होती है कि हम ज़रूर रोज़ों के मुतालिक बात करें। व्हाट इज़ फास्टिंग एंड व्हाई फास्टिंग, क्यों ज़रूरी है और क्यों रखने भी चाहिए। फास्टिंग को लेके डिफरेंट शायद डॉक्ट्राइन्स भी हो, लेकिन क्या मसीहत में रोज़े ज़रूरी है? कई कहते हैं नहीं ज़रूरी। जड़ा बंदा गल करे उन्होंने मत्ती 6 बार पढ़ाओ। अरे वहां पर खुदावंद यीशु ने कहा जब तू रोजा रखे। खुदावंद यीशु ने यह हरगिज़ नहीं कहा अगर तू रोजा रखे, अगर लफ्ज़ शर्तिया है, अगर तेरा दिल करे। नो, ही सेड जब तू रोजा रखे। जब से मुराद वो एक्सपेक्ट कर रहा है, वो आपसे तवक्को कर रहा है। रोजा ये क्रिश्चियन लाइफस्टाइल है, ये कोई रस्म नहीं है। इट्स अ क्रिश्चियन लाइफस्टाइल। खुदावंद यीशु मसीह हर एक मसीही, हर एक ईमानदार से ये तवक्को करता है कि एक मसीही जिंदगी दुआया जिंदगी हो, एक मसीही जिंदगी परहेजगार जिंदगी हो, एक मसीही जिंदगी रोजेदार की जिंदगी हो। वो कहता है जब तू दुआ करे, जब तू रोजा रखे, जब तू खराब, हर
साथ जब का इस्तेमाल मतलब वो तो करता है कि एक मसीही दुआ करने वाला, रोजेदार और चैरिटी करने वाला भी हो। दिस इज द क्रिश्चियन लाइफस्टाइल। लोग कहते हैं सानू कर के बखाओ, अरे हुक्म कहाँ है? हाँ हुक्म नहीं है, हुक्मनामे गुलामों के ऊपर आयद किए जाते हैं। अरे बच्चों को तो लाइफस्टाइल गाइड किया जाता है, व्हाट शुड बी द लाइफस्टाइल। हम जब पुराने अहदनामे में 10 अहकाम को टाइटल है 10 कमांडमेंट्स, लेकिन दर हकीकत वो मुल्क के किनार में गुजारने की जिंदगी के असूल बयान किए गए हैं, वो प्रिंसिपल्स थे। वैसे ही fasting, praying and charity, this is the Christian principle। अरे ये एक मसीही जिंदगी के असूल हैं और खुदा उनके सूसी ये तवक्को करता है कि एक मसीही इन असूलों के ऐन मुवाफिक जिंदगी गुजारे ताकि उसमें से खुदा का जलाल जाहिर हो। What is fasting? अरे अगर तो रोजा इसलिए रखा जा रहा है कि मेरा वजन कम हो जाए, यू आर वेस्टिंग टाइम। अरे आप वक्त को जाया कर रहे हो। रोजे का मतलब या रोजे का मकसद ये हरगिज़ नहीं कि मेरा वजन कम हो जाए, या अगर तो रोजा इसलिए रखा जा रहा है क्योंकि हम रोजे आ गए हैं, यू आर स्टिल वेस्टिंग योर टाइम। या तो रोजा इसलिए रखा जा रहा है कि उन्होंने भी रखे हैं, अरे वो भी रख रहा है। ये कोई रस्म नहीं है जिसकी अदायगी हर एक ने कर दी, यू आर वेस्टिंग योर टाइम। रोजा बामकसद हो। अरे रोजा तो वो चीज है जो आपकी बातनी संजीदगी का एक ज़ाहिरी निशान है। मतलब खुदावंद की हुज़ूरी में आप अपने मामलात को लेके किस कदर संजीदा हो, आप किस कदर संजीदगी से खुदावंद की हुज़ूरी में आते हो, चाहे उसके लिए अपने बदन को सैक्रिफाइस भी क्यों ना करना पड़े। दिस इज योर फास्ट, जो आपके बातनी संजीदगी का एक ज़ाहिरी निशान है। रोजा उस पैमाने का नाम है जिससे आप अपने मामलात में खुदावंद की रजा जान सकते हो। अरे रोजा वो चीज है, ये वो कुंजी है जिससे आप सीक्रेट डोर ओपन करके खुदावंद की और ज्यादा नजदीकी में चले जाते हो। दिस इज द क्रिश्चियन फास्टिंग जो आपको खुदावंद की नजदीकी में ले आए। जिस तरह से हम रोजे में खाना पीना छोड़ते हैं ताकि बदन की परहेजगारी हो, अरे बिल्कुल वैसे ही जैसे बदन को ख्वाहिशों से रोका जाता है, वैसे ही रोजे की हालत में रूह को ख्वाहिशों से रोका जाता है। बदन को ख्वाहिशों से इसलिए रोका जाता है ताकि बदन हमारे काबू में आ जाए, हमारे कंट्रोल में आ जाए। बिल्कुल वैसे ही रोजे की हालत में रूह को ख्वाहिशों से रोका जाता है ताकि रूह उसके कंट्रोल में आ जाए, अरे वो उसके काबू में रहे। इट्स अ स्पिरिचुअल प्रैक्टिस, ये रूहानी मश्क का नाम है, ये कोई रस्म नहीं है। ये वो रूहानी मश्क है जिससे हम और ज्यादा स्पिरिचुअली स्ट्रॉन्ग होते जाते हैं, जिससे हम और ज्यादा रूहानी तौर पे मजबूत होते जाते हैं, खुदावंद की पहचान में बढ़ते चले जाते हैं, खुदावंद की आवाज सुनना शुरू कर देते हैं। और वो लोग जो खुदावंद के कलाम पे शबो रोज निगाह करते हैं, वो दुश्मन पे गलबा पाते हैं, वो अपने हालात पे गलबा पाते हैं। ऐसी ही एक सूरत हाल हमें मत्ती 4 बाब में भी देखने को मिलती। खुदावंद यीशु मसीह ने एक पैटर्न दे दिया, खुदावंद यीशु मसीह ने एक नमूना पेश कर दिया। मैं जब इन 11 आयात को अपने सामने रखता हूँ, 3 ऐसे पॉइंट्स हैं, आप इन 3 नुक्तों को अपने सामने रखिए और देखिए कि आज खुदावंद का रूह आपसे किस तरह से कलाम करता है। सबसे पहला पॉइंट ग्रिप, दूसरा पॉइंट गाइड एंड थर्ड पॉइंट इज ग्राउंड। हम सबसे पहले हफ्ते में बात करेंगे ग्रिप। चौथे चैप्टर की पहली आयत को एक दफा फिर से पढ़िए। खुदावंद के कलाम में लिखा है उस वक्त रूह उसको जंगल में ले गया, रूह उन्हें किधर होड़ ना लेके गया, अरे रूह उसको
کے گیا. لیکن اس سے پہلے جب ہم تیسرے باب کی آخری آیات پہ غور کرتے ہیں، وہاں ایک بڑا زبردست واقعہ ہمارے سامنے ہے. خدا ان کے کلام میں لکھا ہوا ہے، یوحنا دریائے یردن میں بپتسمہ دیتا تھا، خدا ان یسوع مسیح آ گئے، اور جیسے ہی وہ بپتسمہ لے کے باہر آیا، روح القدس کبوتر کی شکل میں آ کے اس کے اوپر ٹھہرا. آسمان سے آواز آئی، یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں. اس سے پہلے کہ خداوند یسوع مسیح اپنے فاسٹنگ سیشن میں جاتے، he was totally in the grip of Holy Spirit، اور وہ پورے طور سے پاک روح کے کنٹرول میں ہے. اس کا مطلب فاسٹنگ is not a casual act، یہ کوئی ایسا معمولی عمل نہیں ہے. اور اس کے لیے پہلے آپ کو اپنا آپ پاک روح کے کنٹرول میں سونپنا پڑے گا، اس کی گرپ میں، اس کی تحویل میں اپنا آپ دینا پڑے گا. اگر میں روزے دار ہوں یا اگر میں فاسٹنگ کی پریکٹس کرتا ہوں اور میں کتنا وقت دعا میں گزارتا ہوں، یاد رکھیے گا روزے کے بغیر دعا ہو سکتی ہے، لیکن وہ روزہ جس میں دعا نہ ہو that is useless. وہ کہنا روزہ سارا دن دعا ہی کی. دعا ممکن ہے، اگر روزہ نہ ہو تو دعا ممکن ہے، لیکن روزے میں اگر دعا نہیں ہے that is not possible. اگر میں روزے دار ہوں، how much time I spend، میں کتنا وقت دعا میں کتنا وقت خدا ان کے کلام پہ غور کرنے میں گزارتا ہوں، کتنا غور، کتنی آیات، کتنے چیپٹرز، اور میں کتنی روحانی مشقوں میں اپنی ذات کو، اپنے آپ کو انوالو رکھتا ہوں. اس سے پہلے کہ خدا ان یسوع مسیح کو روح بیابان میں لے جاتا، خدا ان کا کلام بتاتا، روح القدس آ کے اس پہ ٹھہرا. He was in the grip of Holy Spirit، اور وہ پاک روح کی تحویل، پاک روح کے کنٹرول میں تھا. اور جیسے ہی کنفرمیشن ہو گئی، یہ میرا پیارا بیٹا ہے، he is in my plan، اس کی زندگی میں میرا مقصد ہے. نادر کو آزمائش بھی آ گئی، اور بعض دفعہ لوگ یہ شکایت کرتے ہیں جتنے بھی دعا شروع کی کیا نے، ارے جب سے چرچ جانا شروع کیا، جب سے فیلوشپ سٹارٹ کی ہے، تب سے معاملات اور بگڑ رہے ہیں. Here is your answer. ارے خداوند نے کبھی بھی اپنے بچوں کو سبز باغ نہیں دکھایا. اس نے تو کہا کہ ٹھیک ہے جو پھر اپنی سولی پہ میرے پیچھے آ. ارے جس دن خداوند کی زندگی میں ملاحت ہوگی، خداوند نام لے کے بلائے گا، آپ کو ٹیمپٹیشن، آپ کو آزمائشوں کا سامنا کرنا پڑے گا. لیکن وہ جو ہر طرح کی آزمائش میں پاک روح کے کنٹرول میں رہتے ہیں، وہ دشمن پر غلبہ پاتے ہیں. ہاللیلویا، ہاللیلویا. میں غور کر رہا تھا دانش بھائی، یوحنا جڑا نا دریائے یردن چ بپتسمہ دیندا، ہور کتے نہیں دیندا، کسے ہور چ نہیں دیندا. دریائے یردن یسوع بھی اوتھے آیا. There was a reason، ایک پیچھے مقصد تھا. دریائے یردن یہ ایک ایسی جگہ جو پرانے دور کے انت اور نئے دور کے آغاز کا ایک نشان ہے. دریائے یردن وہ جگہ ہے جہاں پہ موسیٰ کا سفر ختم ہوتا ہے، یشوع کا سفر شروع ہوتا ہے. دریائے یردن وہ جگہ تھی جس میں سے موسیٰ نکلا اور بنی اسرائیل قوم کو وعدے کی سرزمین میں لے کے آیا. یشوع سے ایک نئے دور کا آغاز ہوا اسی دریائے یردن سے. یوحنا یہاں پہ پرانے دور کی ایک تصویر پیش کر رہا ہے، اور جب یوحنا خداوند یسوع مسیح کو اسی دریائے یردن میں بپتسمہ دیتا ہے تو یہ اس بات کا نشان ہے کہ پرانے دور کا انت یہاں پہ ہوا، اور یہاں سے اب ایک نئے دور کا، نئے عہد کا آغاز ہو رہا ہے. اور خداوند یسوع مسیح کی منسٹری کا آغاز اس بیپٹزم کے بعد ہم دیکھتے ہیں. ہاللیلویا. جان دی بیپٹائزر، یوحنا بپتسمہ دینے والا، ارے وہ یہاں پر دریائے یردن میں اس لیے بپتسمہ دے رہا. There was a reason behind. یوحنا استباغی، اچھا استباغی کچھ لوگ سمجھ رہے تھے پیو ناس، ارے نہیں، استباغی اس کے باپ کا نام نہیں ہے، استباغ اس کے عمل کا نام ہے. استباغ کا عرب چرن دے اسی. What is the meaning of استباغ؟ استباغ کسے کہتے ہیں؟ کپڑا رنگنے والوں کو یا چمڑا رنگنے والوں کو کبھی دیکھیے، کپڑا رنگنے والے دیکھے ہوں گے،
कपड़ा लेते हैं, गर्म पानी के अंदर उसको पूरा डिप कर देते हैं, और फिर जब कपड़ा उस पानी में से बाहर निकालो रंग ही बदल जाता है। इसको कहते हैं अमले इस्तबाग, रंग बदल दिया। और यूहन्ना को कहते थे यूहन्ना इस्तबागी। क्यों? यूहन्ना जिन्हों फड़दा ही पानी च डोबा दे के बाहर कढ़दा ही जिंदगी का रंग ही बदल जाता सी। अरे निजात मिल जाती थी, गुनाह माफ हो जाते थे। He is a John the Baptizer, यूहन्ना इस्तबागी। ये उसका काम था, ये उसका अमल था। और यहाँ पे हम जब खुदावंद यीशु मसीह की जिंदगी पे निगाह करते हैं, पहली बात, बिफोर फास्टिंग ही प्लान, बिफोर फास्टिंग, अरे वो पाक रूह की ग्रिप में है, वो पाक रूह के कंट्रोल में है। दूसरी बात, गाइड, हम जब चौथे बाब की पहली आयत को देखते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है रूह से जंगल में ले गया या बियाबान में ले गया। रूह और किधर न लेके गया, ताकि शैतान से, अबलीस से आजमाया जाए, ताकि यहाँ पर उसका टेस्ट हो। क्योंकि यहूदी कल्चर के मुताबिक अगर कोई शख्स रबी मुकर्रर होता है क्योंकि अंदर या शरई काउंसिल में उसकी सीट मुकर्रर की जाती, उम्र 30 साल थी। 30 साल से पहले कोई रबी मुकर्रर नहीं हो सकता, कोई उस्ताद अपॉइंट नहीं हो सकता, घट्टो घट्ट उम्र 30 साल होनी चाहिए। और 30 साल का हो और वो अप्लाई करे पोस्ट के लिए, उसका बकायदा टेस्ट लिया जाता था। जब वो अपने टेस्ट में पास हो जाए, फिर उसको टीचिंग के लिए, प्रीचिंग के लिए अलाउ किया जाता, परमिट किया जाता। उस यहूदी सिस्टम के ऐन मौके खुदावंद यीशु मसीह ने 30 साल की उम्र में अपनी खिदमत का आगाज किया, बपतिस्मा लिया। और खुदावंद का कलाम बताता है कि रूह उसको बियाबान में ले गया ताकि इब्लीस से आजमाया जाए। अभी वहां पे उसका टेस्टिंग पीरियड चल रहा है। और मैं गौर कर रहा था, आप उन आजमाइशों पे गौर कीजिए जिन्हें लेके इब्लीस खुदावंद यीशु मसीह को आजमा रहा है। सबसे पहली आजमाइश ही है, इन पत्थरों को फरमा, अगर तू खुदा का बेटा है तो इन पत्थरों को फरमा कि ये रोटियां बन जाए। इन्हें पीछे बपतिस्मे का टाइम सुन लिया, आसमान तो आवाज आई, ये मेरा प्यारा बेटा। उन्होंने कहा अच्छा ये बेटा है। तो अगर तू खुदा का बेटा, अगर जो है डाउट क्रिएट कर रहा है, दुश्मन जब अटैक करता है वो हमेशा खुदावंद के वादों को लेके ज़हन और दिल के अंदर डाउट्स क्रिएट करता है, शक और शुबहत पैदा करता है। खुदावंद ने कंफर्मेशन कर दी, ये मेरा प्यारा बेटा। इब्लीस कहता है अच्छा अगर तू खुदा का बेटा है, वो डाउट क्रिएट करने की कोशिश कर रहा है, तो इन पत्थरों को फरमा कि ये रोटियां बन जाए। आप देखो इब्लीस का नॉलेज कितना है। इब्लीस अच्छी तरह जानता है खुदा और खुदा के बेटे बराबर का इख्तियार रखते हैं। और पता सी कि खुदा ने फरमाया तो कुल कायनात वजूद में आ गई। अगर तू बेटा है तो फिर तू भी फरमा, यहाँ पर रोटियां भी वजूद में आ जाएगी। अगर तू खुदा का बेटा है तो फरमा। तेरा बाप कहता है, उसके कहने से हो जाता है, तू बेटा तू भी बात कर, तू भी क्या करेगा। लेकिन खुदावंद का कलाम यह बताता है कि खुदावंद यीशु मसीह ने इब्लीस की बात न मानी। तीनों जवाब खुदावंद यीशु मसीह ने सृष्टा की किताब में से दिए। खुदावंद यीशु मसीह का आंसर यह था, इंसान सिर्फ रोटी ही से जीता न रहेगा, बल्कि हर उस बात से जो खुदावंद के मुंह से निकलती है। यीशु मसीह को चंगी तरह पता सी, अरे बियाबान में रोटियां मुहैया करने का दिस इज नॉट द राइट टाइम। हाँ, मगर जब सही वक्त आया बियाबान के अंदर, तो उसने 5000 से भी ज्यादा लोगों के लिए रोटियां मुहैया करके खुदावंद का चलाव जाहिर किया। अरे इब्लीस के कहने से रोटियां नहीं आएगी, जब आसमानी बाप हुक्म सादर करेगा, अरे तब खुदावंद जो है अपने लोगों की जरूरत को मुहैया करेगा। हालेलुया। दैट इज नॉट द राइट टाइम कि बियाबान में रोटियां मुहैया की जाए। ये जिस्म की ख्वाहिश है, ये पेट की ख्वाहिश है। इब्लीस आज भी जिस्मानी ख्वाहिशों को लेके, पेट की ख्वाहिशों को लेके खुदावंद के बथेरे बेटे बेटियों को आजमाइश में डालता और अपना शिकार बना लेता है। लेकिन वो जो खुदावंद के कलाम पर निगाह करते हैं, वो दुश्मन के हर हमले का जवाब देना जानते हैं। हालेलुया। अगला उसका सवाल ये दोस्त को हैक करके कमरे में ले गया।
اتنے جا کے کہتا ہے اپنے آپ کو تھلے سو. ارے زبور میں لکھا ہے کہ تیرے پاؤں کو پتھر سے ٹھیس نہ لگے کہ فرشتے آن کے تیرے چوک لین کے. یہ شیخی ہے زندگی کی, یہ پراؤڈ ہے, اس کے اندر مشہور ہونے کا لالچ پیدا کر رہا ہے. پیچھے لاجک کیا ہے؟ اوپر سے نیچے ہیکل چگوگی. پلاطس کے محل میں نہیں لے کے گیا, ہیرودیس کے محل میں نہیں, ہیکل کے کنگرے پہ لے گیا, کیونکہ ہیکل سے لوگ کی قربانیاں کرنا دے. ہیکل وہ جگہ تھی جہاں پہ لوگ مسیحا کے منتظر تھے, ایک دن مسیحا آئے گا, اور وہ ہیکل کے کنگرے پہ لے گیا. ایک تو تھلے قربانیاں ہوندیاں نے, لوگ کی دعا کرن دے نے, تو تھلے سٹے گا پڑے آپ کو فرشتے چوک لین گے. یس وہ آنے جت کر کیا لوگ کی ویکھن گے, او مسایا آ گیا, بلے بلے ہو جائے گی, اور تو مشہور ہو جائے گا, فیم مل جائے گا, شہرت مل جائے گی, لوگ تیری طرف کھینچے چلے آئیں گے. جیسس سے نو, ارے مشہوری نہیں چاہیے, فیم نہیں چاہیے. یہ ابلیس کا ایسا ہتھیار ہے جس سے آج بھی خدا کے بتھیرے بیٹے بیٹیاں شکار ہو جاتے ہیں. مشہور ہونے کا لالچ, فیم لینے کا لالچ, شہرت لینے کا لالچ. دنیا مجھے دیکھے, دنیا مجھے جانے, میرا نام ہو جائے, ارے لوگ جانے لو جی بھی کچھ ہے جائے, ارے یہ تو بہت بڑی توپ چیز ہے. اور ابلیس یہاں پہ جب خداوند یسوع مسیح کی آزمائش کر رہا ہے, اس کا مقصد یہی ہے کہ تو فیم ملے گا. اور ہیکل میں ایک وقت میں کتنے لوگ ہوں گے؟ 5,000, 10,000, چلو 25,000 لا لو. ایک ٹائم میں ابلیس یہ کہنا چاہ رہا, اتنی جنتا کے سامنے تجھے فیم مل جائے گا, لوگ تیری طرف کھینچے چلے آئیں گے. بٹ جیسس سے نو, ارے یہ تو وہ ذات ہے جس نے کہا کہ جب میں اونچے پر چڑھایا جاؤں گا تو صرف 5,000, 10,000 یا 20,000 نہیں, میں سب کو اپنی طرف کھینچ لوں گا. ہاللیلویا, that is not the right time. اور تیسرا سوال جو اس کا تھا, کہتا اونچے پہاڑ تے لے گیا, اور وہاں پہ لکھا ہوگا دنیا کی شان و شوکت دکھائے. ایک کاری سجدہ کر دے, یہ دنیا کا اختیار, یہ دنیا کی شان و شوکت سب دے. بٹ جیسس سے نو, ارے خداوند اپنے خدا کی آزمائش نہ کر, this is not possible. کیونکہ خداوند یسوع مسیح اچھی طرح جانتے تھے اس کا مشن کیا ہے. ارے دنیا کا اختیار نہیں چاہیے. یہ تو وہ ذات تھی جو اچھی طرح جانتی تھی کہ یہ صلیب پہ مر جائے گا, دفن کیا جائے گا, اور تیسرے دن کا مردوں میں سے جی اٹھ کے جلال کو پہنچے گا. اسی ذات کا یہ دعویٰ تھا کہ صرف زمین کا نہیں بلکہ آسمان اور زمین کا کل اختیار میرے پاس ہے. ہاللیلویا, وہ صرف زمین کا اختیار نہیں, آسمان اور زمین کا اختیار لینے والا ہے. ہاللیلویا. یہ مطلب کہ ابلیس کا ویژن لمیٹڈ سی, اور صرف دنیا تک ہے. جیسس نے میرا ویژن اس سے کہیں بڑا ہے, اور میرا مشن اس سے کہیں بڑا ہے. خدا ان کا کلام بتاتا ہے کہ ابلیس اس کے پاس سے بھاگ گیا. آپ اپنی آزمائشوں پہ اپنی حکمت, اپنی عقل, اپنی پالیسی, اپنے پلان, اپنی اسٹریٹجی سے غلبہ نہیں پا سکتے. ورڈ آف گاڈ, خدا ان کا کلام, ارے خدا ان کا کلام ہے جو آپ کو فتح سے بڑھ کر غلبہ عطا کرتا ہے. ہاللیلویا. خداوند یسوع مسیح نے دشمن کے ہر حملے, دشمن کی ہر چال کا جواب خداوند کے کلام میں سے دیا. This is the word of God. ارے یہ خداوند کا کلام جو دھوکاری تلوار ہے, اور دشمن اس ہتھیار سے بھاگتا ہے. آپ کی پالیسی فیل ہو جائے گی, آپ کے پلانز ناکام ہو جائیں گے, آپ کی اسٹریٹجی فلوپ ہو جائے گی, لیکن خداوند کا کلام جو ہے دشمن کے قلعوں کو ڈھا دینے کی قدرت رکھتا ہے. ہاللیلویا. پہلی گل سی بول گئے تھے یاد بھی رکھو, میں بھی زور لائی جاتے ہیں. پہلی بات, گریپ, گائیڈ اینڈ گراؤنڈ. خداوند کا کلام کہتا ہے روس کو بیابان میں لے گیا, جنگل میں لے گیا. بیابان, اٹس اے ویری اسپیشل پلیس ہے, بڑی خاص جگہ بیابان. جب خداوند کے بچے بیابان میں گئے, خداوند نے ان کو فتح عطا کی. ارے بیابان وہ جگہ ہے جہاں پہ زندگی کے کوئی آثار نہیں, نو فیوچر, جہاں پہ شاید کوئی راستہ نظر نہ آئے. یاد کیجیے وہ واقعہ جب بنی اسرائیل قوم ملک
مصر سے نکلی، بیابان وال طور پہ، اگے بحر کلزم آ گیا، پیچھے بھی موت، آگے بھی موت، ارے کوئی راستہ نہیں. یہ بیابان ہے جہاں میں کوئی راستہ نظر نہ آئے. لیکن ایسی جگہ جہاں میں کوئی راستہ نظر نہ آئے، وہاں پر خداوند اپنے بچوں کے لیے راستہ مہیا کر دیتا ہے. بحر کلزم کو پار کر کے نکل گئے اور دشمن اسی پانی میں فنا ہو گیا. ہاللیلویا. یہ ممکن ہے کہ شاید آج آپ بھی کسی ایسی سچویشن میں ہو جہاں میں کوئی راستہ نظر نہ آئے، تو جان لیجئے you are in the wilderness. ارے آپ اپنے بیابان میں ہو، لیکن آپ کے لیے وعدہ یہ ہے، ہر وہ شخص جو بیابان میں ہے خداوند پر بھروسہ کرے، کیونکہ وہ اپنے بچوں کے لیے بیابان میں راستے مہیا کرنا جانتا ہے. ہاللیلویا. بیابان is a very special place. بیابان وہ جگہ ہے جہاں پر خداوند کی حضوری صرف سبت کے سبت نہیں، سویرے بھی حضوری تھے، شامی بھی حضوری. بیابان کے اندر جب خداوند کے بیٹے بیٹیاں سفر کرتے تھے تو دن کو خداوند بادل کی طرح اور رات کو آگ کے ستون کی طرح ان کے ساتھ ساتھ رہتا ہے. That is the presence of God. ارے یہ ممکن ہے کہ شاید آج آپ بھی کسی ایسے ہی بیابان جیسی صورتحال کا سامنا کر رہے ہو. آپ کے لیے پیغام یہ ہے، ارے وہ جو دن کو بادل اور رات کو آگ کے ستون کی مانند اپنے لوگوں کے ساتھ رہتا ہے، خداوند کی حضوری خداوند کے لوگوں کے ساتھ بیابان میں موجود ہے. بیابان وہ جگہ جہاں پہ خداوند کا جلال ظاہر ہوتا ہے. بیابان جتھے نہ کچھ کھان لوں نہ کچھ پین لوں، لیکن خداوند نے اپنے بچوں کو بیابان کے اندر آسمانی روٹی من مہیا کر دیا. تسی اندازہ کرو جہاں پر زندگی کے آسار نہیں، اسے بیابان دے وچ تکا روٹی ہوندے ہیں، باربیکیو چلن دے ہیں. خداوند نے پٹیرے کھا دیتے، خداوند نے من برسا دیا. ارے یہ بیابان ہے. دنیا بیابانوں سے گزرتی، ڈرتی، کانپتی، لیکن جب خداوند کے لوگ بیابانوں میں آ جاتے ہیں، خداوند آپ ان کے ساتھ آ جاتا ہے. وہ آپ آسمان کو کھول کے اپنے بچوں کی ساری ضرورتوں کو مہیا کرتا ہے. یہ بیابان دنیا کو خوف زدہ کر سکتا ہے لیکن خداوند کے بیٹوں کو نہیں. ہاللیلویا. یہ بیابان وہ جگہ ہے جہاں خداوند کا جلال ظاہر ہوتا ہے، خداوند کی قدرت ظاہر ہوتی ہے. اور یہ بیابان میں خداوند کا کلام بتاتا ہے کہ روح اس کو بیابان میں لے گیا تاکہ ابلیس سے آزمایا جائے. میں حیران سی، وائے بیابان کا انتخاب کیوں کیا گیا؟ دو وجوہات ہیں، دو باتیں ہیں. خداوند یسوع مسیح نے بپتسمہ دیا، روح القدس آ کے ٹھہرا، خداوند کا کلام بتاتا ہے، اور روح اس کو بیابان میں لے گیا تاکہ ابلیس سے آزمایا جائے. بعض دفعہ خداوند کے بیٹے ایسی صورتحال کا سامنا کرتے ہیں. آپ جس قدر خداوند کی نزدیکی میں آتے جاتے ہو، آزمائشوں ٹیمپٹیشنز کا سامنا کرنا پڑتا ہے. لیکن وہ آزمائشیں، وہ ٹیمپٹیشن اس لیے نہیں کہ آپ گر جاؤ، آپ فنا ہو جاؤ، آپ ختم ہو جاؤ. وہ آزمائشیں، وہ ٹیمپٹیشن اس لیے ہے تاکہ دشمن جان جائے کہ بیابان میں آپ اکیلے نہیں ہو. God is with you. دوسری وجہ، یہودیوں کا دانشورانہ عقیدہ تھا بدروہیں جو ہیں یہ کھلے پانیوں میں اور بیابانوں میں رہتی ہیں. خداوند یسوع مسیح نے گائیڈ کیا کہ جب کسی شخص میں سے بدروح نکلتی تو بیابانوں کا سفر کرتی ہے، بیابانوں میں چلی جاتی ہے، لیکن ایک دن لوٹ کے واپس آتی ہے. اگر اس گھر کو، اگر اس بدن کو خالی پائے تو اپنے ساتھ 7 بدروہیں اور لے آتی ہے اور پہلے سے بھی زیادہ برا حال کرتی ہے. کیونکہ جیو کانسیپٹ تھا کہ بدروہیں بیابانوں میں ہوتی ہیں. مطلب بیابان ایک ایسی جگہ ہے جہاں پہ شیطان کی کنگڈم ہے، جہاں پہ اس کی ٹیریٹری ہے. نہ صرف بیابان بلکہ کھلے پانی بھی. یہودیوں کا ماننا یہ تھا کھلے پانیوں کے اوپر بھی بدروہیں جو ہے وہ چلتی ہیں. اور یہی وجہ تھی کہ جب خداوند یسوع مسیح پانی پہ چلتے آ رہے، شاگرداں نے ایک چیخا مارنی شروع کر دیا، اور بدروہ آ گئی، بدروہ آ گئی. پیچھے ڈاکٹرائن تھی، پیچھے عقیدہ تھا کہ ایول سپیرٹس، بدروہیں، ابلیس، یہ کھلے پانیوں میں اور بیابانوں میں ہوتا ہے. تو اس کا مطلب کہ جب روح یسوع کو بیابان میں لے گیا، روح یسوع کو ابلیس کی ٹیریٹری میں، ابلیس کے کنگڈم میں لے کے گیا تاکہ وہاں پہ جا کے ابلیس اس کی آزمائش کرے. اور خدا کا کلام
कलाम बताता है कि 40 दिन रात उसने फाका किया। इसका मतलब ये टूर्नामेंट टेम्पटेशन का 40 दिन तक चलता रहा। अच्छा, जिन्हें भी थे क्रिकेट खेलने वाले तो अच्छी तरह जानते थे, अगर तो क्रिकेट मैच होम ग्राउंड में हो तो वो टीम जिसका होम ग्राउंड होता है वो बड़ी कॉन्फिडेंट होती है, जीतने के चांसेस जो है वो 90% होते हैं, क्योंकि वो अपनी होम ग्राउंड में खेल रहे हैं। बियाबान अबलीस का होम ग्राउंड था। यीशु मसीह को रूह बियाबान में लेके आया, अबलीस के होम ग्राउंड में लेके आया। 40 दिन तक ये टेम्पटेशन का टूर्नामेंट चलता रहा और आखिर को दुश्मन अपना होम ग्राउंड छोड़ के भाग गया। इसका मतलब कि खुदावंद यीशु मसीह ने दुश्मन को दुश्मन के होम ग्राउंड में शिकस्त दी और फिर गालिब आया। हालेलुया। खुदावंद ने अबलीस ने क्या कि तू है कलचा, खुदावंद ने उठे रहे अपने घर बैठा रहा, मैं अपना बेटा कर लंडिया, अरे वो आ रहा है और वो तुझे तेरे घर के अंदर ही शिकस्त देगा और तू अपना घर छोड़ के भागेगा। खुदावंद का कलाम बताता है कि अबलीस उसे छोड़ के चला गया और जब अबलीस छोड़ के गया, अबलीस ने जब शिकस्त खाई, खुदावंद का कलाम बताता है फरिश्ते आके उसकी खिदमत करने लगे। अरे ये है पैटर्न, दिस इज द पैटर्न। अरे जब खुदावंद के बेटे बेटियां हर तरह की आजमाइश में खुदावंद के कलाम के सहारे, खुदावंद के कलाम की बदौलत दुश्मन का मुकाबला करते हैं तो दुश्मन मैदान छोड़ के भाग जाता है कि आपके हाथ में खुदावंद का कलाम रूह की तलवार है। अरे दुश्मन को जब इस तलवार से घाव लगते हैं तो वो बच नहीं पाता, वो दौड़ जाता है और जब दुश्मन भाग जाता है तो आसमानी मखलूकात आके आपके इर्द गिर्द डेरे डालती है, आपकी खिदमत करती है। खुदावंद का कलाम बताता है कि फरिश्ते आके इसकी वर्शिप करने लगे। फास्टिंग, अरे ये वो स्पिरिचुअल एक्ट है जिसमें दुश्मन की शिकस्त यकीनी है, लेकिन शर्त ये है आप खुदावंद के कलाम पे कितना गौर करते हैं। यीशु मसीह ने फौरन जेब जो बाइबल की कटी हवाले नहीं छाते चाहेगा नहीं, अरे ये वो कलाम था जो उसके अंदर सरायत कर रहा था। कलाम वो जो आपके अंदर उतर चुका है, कलाम वो जो आपको याद है। अबलीस उस वक्त आया खुदावंद का कलाम था जब लिखा हुआ है कि आखिर को उसे भूख लगी ना रही हो। When you feel weak, जब इंसान कमजोर महसूस करे तो दुश्मन आ जाता है, क्योंकि तब वो मुकाबले के लिए आता है। जब आप स्पिरिचुअली स्ट्रांग हो तो नहीं आएगा, उन्हें पता है इसका बड़ा बंदा स्ट्रांग है। When you are weak, हल्के जो भी मारे पड़े लोग दुश्मन आ गया, टेम्पटेशन आ गया, आजमाइश आ गई, बट दैट इज द टाइम कि आपको अपनी रूहानी मशक़ें जारी रखनी है। खुदावंद के कलाम की जुगाली कीजिए, बार बार हवाला पढ़िए, भूल गया फिर पढ़ो, शामिल नहीं याद आया फिर पढ़िए, अरे सुबह क्या पढ़ा था फिर देखो, बार बार जुगाली करो। दिस इज द स्पिरिचुअल प्रैक्टिस, ये है वो रूहानी मशक़ें। इन रूहानी मशकों के सबब से हम दुश्मन को शिकस्त दे सकते हैं। हालेलुया। आइए हम सब अपने कदमों पे खड़े हों, आइए हम सब अपनी आंखों को बंद करें, खुदावंद की शुक्रगुजारी करें आज के इस दिन के लिए, इस वक्त के लिए। ओ प्रेज हालेलुया जीसस। कोई जुबान यहाँ खामोश न रहे, जो खुदावंद का रूह यहाँ मौजूद है, वो चलता फिरता जुम्मश करता है। आए हम सब अपने लबों को खोले, उसके नाम को मुबारक कहें। ओ प्रेज हालेलुया। ओ हालेलुया। आवाजें कम है, जिन्हें जीने आवाजा कम नहीं। हालेलुया। ओ प्रेज ओ हालेलुया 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 जीसस हालेलुया। जिंदा मेहमान आसमान बाप के गहराइयों से खुदा उनसे गुजारी करते हैं इस खूबसूरत पल के लिए, इस वक्त, इस मौका के लिए जो आपने हमारी जिंदगी में अता किया। खुदा उनके आपने अपने कलाम के वसीला से अपने बच्चों के दिलों की आंखों को रोशन किया, ज़हनों को खोला, तकवीन बख्शी, ज़ौर अता किया। हम आपकी शुक्रगुजारी करते हैं। खुदा यीशु जी, हर एक जान जब इस जगह से निकले तो खाली ना लौटे, बल्कि आपका कलाम खुदा यीशु जी जिंदगियों में सराहियत करता जाए और जड़ पकड़ता जाए। खुदा यीशु जी, आपका कलाम भी है जो हमें दुश्मन पे फतह से बढ़कर गलबा अता करता है। अपने बच्चों को छुइए, बड़ी
برکت عطا کیجیے خدا یسوع جی۔ آخر جی ہم آپ کو تھینک یو بولتے ہیں، آپ کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ آپ اپنے وعدہ کے موافق اپنے بچوں کے درمیان چلتے پھرتے اور جنبش کرتے ہو۔ آپ ہی ہو خدا یسوع جی جو ہماری سوچ کو خدا یسوع جی اس لائق کر دیتے ہو کہ ہم آپ کے کلام کو اس میں غور کریں اور ان باتوں کو اپنے اندر لیں۔ ہم آپ کی شکر گزاری کرتے ہیں یسوع جی، ہم آپ کے نام کو مبارک کہتے ہیں۔ تھینک یو لارڈ، تھینک یو جیسس، آج اس خوبصورت محفل کے لیے، اس وقت کے لیے اور اس ساری برکت کے لیے جو آپ نے ہم سب کو عطا کی۔ ایک ایک جان کو چھوئیے، بلیس کیجیے اور بڑی برکت عطا کیجیے۔ یہ سب کچھ مانگتے ہیں مسیح یسوع کے زندہ جلالی اور قدوس نام میں، آمین، ہاللویہ۔